बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, अमेरिका ईरान की जंग की ताज़ा तरीन तफसीलात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि सूरत हाल अमेरिका ईरान की जंग को लेकर बहुत ख़तरनाक हो चुकी है। इस वक्त मुकम्मल तौर पर अमेरिका ने ईरान को अपने घेरे में ले लिया है और अमेरिका किसी भी वक्त अगले चंद लम्हों के अंदर ईरान पर हमला कर सकता है। अमेरिकी जंगी तैयारों के हवाले से क्या खबरें आ रही हैं? डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ग्रीन सिग्नल दे दिया गया है। इस हवाले से मुकम्मल तफसीलात तो आपके सामने रखी जाएंगी, लेकिन अमेरिका ईरान की जंग के बाद फौरी तौर पर अगर देखें तो पाक इंडिया की जंग भी जनाब छिड़ गई है बॉर्डर के ऊपर। और भारतीय फिजाइया के जंगी लड़ाका त्यारे उनका हमला, जिसके बाद पाक फजाइया मुकम्मल तौर पर मुतहरिक होती है, बॉर्डर्स पर पहुंची हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल पर। इस वक्त सूरत हाल इंतहाई कशीदा है। ये पंजाब के करीब का बॉर्डर बनता है जहां पर सूरत हाल इस वक्त जंगी सूरत हाल पैदा हुई है। हॉस्पिटल्स में इमरजेंसी नाफिज हो गई है और सायरन बज उठे हैं। इस हवाले से भी बड़ी अहम तरीन ब्रेकिंग न्यूज सामने आ रही है, वो डिटेल्स भी आपके सामने रखी जाएंगी। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना आपने नहीं भूलना है। जनाब आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान इंडिया की जंग पर तो बात करेंगे, मैं वो खबरें तो आपको देता हूं, लेकिन अमेरिका ईरान की जंग की जो अब तक की तफसीलात हैं वो भी जरा आप सुन लें। एक तरफ तो ट्रंप की जानिब से अल ऐलान ये बात कर दी गई है, अब से कुछ देर पहले उन्होंने कहा कि ईरान की लीडरशिप की जानिब से मुज़ाकरात के लिए हम राब्ता कर रहे हैं और एक मीटिंग भी होगी, लेकिन हम उसके बावजूद किसी भी वक्त ईरान पर हमला करेंगे। मीटिंग भी होंगी, मुज़ाकरात भी होंगे, लेकिन हमने ईरान के ऊपर हमला करना है। ये ट्रंप की जानिब से बाज़ाब्ता तौर पर जनाब बता दिया गया है कि हम किसी भी वक्त किसी भी लम्हे ये कर सकते हैं। जब एक जानिब तो तमाम यूएस मिलिट्री एसेट्स जो है मिडल ईस्ट के अंदर पहुंचा दिए गए और अल उदैद एयरबेस कतर के अंदर, वहां पर तारीखी तौर पर अगर देखा जाए तो अमरीकी फजाइया की गैर मामूली नकलो हरकत देखी जा रही है। लड़ाका त्यारे, F-35 फाइटर जेट्स, B-35 B-52 बॉम्बर्स त्यारे, दीगर अमेरिका के जो जंगी त्यारे हैं वहां पर उनकी प्रवासें देखी जाती हैं। और फिर अब जो यूएस नेवी के MQ-4 से ट्राइटॉन जो है वो ड्रोन्स हैं, जो हाई एल्टीट्यूड ड्रोन्स हैं, वो भी इस वक्त गल्फ ऑफ अदन में देखे गए हैं। और उसी के साथ साथ जो साइली इलाका ईरान का जो बॉर्डर है वहां पर ये ड्रोन मुसलसल पिछले 24 घंटों से सर्वेलेंस कर रहे हैं, जासूसी कर रहे हैं। और इसका वाज़ेह तौर पर मतलब है कि इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन गैदर की जा रही है और किसी भी वक्त किसी भी लम्हे सिग्नल मिलते ही ईरान जो अमेरिका की फसाइया है वो बॉम्बर्स त्यारों से ईरान के ऊपर हमला करेगी। अब ईरान ने बड़ी कामयाबी के साथ सूरत हाल पर तो काबू पाया है। हजारों की तादाद में लोग मौजूदा हुकूमत के हक में बाहर निकले हैं और वो अमेरिका के खिलाफ नारे लगा रहे हैं और आयतुल्ला खामनाई के हक में नारे लगा रहे हैं। एक चीज तो ये है। और फिर ईरान ने स्टारलिंक का इंटरनेट जो है मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया। तो ये एक खबर आ रही है जिसके बाद सूरत हाल अमेरिका के हाथ से भी निकली है। अब किसी भी वक्त अमेरिका हमला कर सकता है और उनके लड़ाका तैयार है, उनके ड्रोन जो है वो हाई अलर्ट के ऊपर है। अब इसके रिटेलिएटरी अटैक के अंदर ईरान भी हमला करेगा, वो इसराइली मिलिट्री बेस के ऊपर और जो जनाब अमेरिका के मिलिट्री बेस है उस पर हमला कर सकता है। और साथ ही साथ आपको मैंने खबर दी थी कि इसराइल के शहरियों को एनोनिमसली मैसेजेस गए हैं कि आप अपने स्काई के ऊपर, अपने आसमान पर नजर रखिएगा, बड़ा हमला आपके ऊपर होगा। और उसको जोड़ा गया था कि ईरान किसी भी वक्त जोरी हमला भी कर सकता है और वो जोरी सलाहियत हासिल कर लेगा। तो अब उस सारी सिचुएशन के अंदर इसराइल ने अलर्ट लेवल जो है वो रेस कर दिया है इंटेलिजेंस असेसमेंट की बुनियाद के ऊपर कि एक तो डोनाल्ड ट्रंप जो है किसी भी वक्त जो है वो ईरान के अंदर मिलिट्री एक्शन करेंगे और उसके जवाब में जो ईरान है वो भी हमला करेगा, तो वो एक एटमी हमला हो सकता है। तो इसराइल ने अपना अलर्ट लेवल जो है इंटेलिजेंस असेसमेंट की बुनियाद के ऊपर खतरनाक हद तक बढ़ा दिया है, ये इसराइली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। और उसके अलावा एक और अहम खबर है कि इसराइल के तमाम तर हॉस्पिटल्स के अंदर इस वक्त इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है, वहां पर इंस्ट्रक्शंस कर दी गई हैं कि आप इमरजेंसी बुनियादों के लिए तैयार रहें। ये इसराइल के हॉस्पिटल से जो है वो जनाब खबरें आ रही हैं कि वहां पर इमरजेंसी नाफिज है, अलर्ट लेवल बढ़ा दिया गया है। और जितने भी ईरान के डिप्लोमेट्स हैं उनको यूरोपियन पार्लियामेंट की जो बिल्डिंग्स हैं वहां पर दाखिले पर पाबंदी लगाई गई है। जो प्रोटेस्टर्स के हवाले से खबरें आई हैं कि ये आप वहां पर दाखिल नहीं हो सकते, तो मजीद पाबंदियां लगाई जा रही हैं। ये स्टेप बाय स्टेप
اب حملہ ہو رہا ہے اور یہ پہلی ایک ویو ایران کے حملوں کے اوپر ختم ہو گئی ہے. اب دوسری ویو سٹارٹ ہوئی ہے پابندیاں. پابندی لگائیں گے, جو ایرانین کرنسی ہے وہ مزید خطرناک حد تک بڑھے گی. ظاہر ہے ایک جو ایران کا ریال ہے وہ 0 یورو کے برابر ہے, اب یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں. اور پھر پابندیاں لگائیں گے, وہاں پر احتجاج مزید بھڑکیں گے. اس کے بعد ایران امریکہ حملہ کرنے کا سوچے گا. تو یہ دوسرا سٹیپ شروع ہو گیا پابندیوں کا. اب یہ ایران کے اوپر پابندیاں لگنا جناب شروع ہوئی ہیں, تو وہیں پر دوسری جانب ایک جنگ تو یہ ہے کہ امریکہ اور ایران ایک دوسرے کے آمنے سامنے. تو امریکہ نے اس وقت پوری دنیا کے اندر جنگیں چھیڑ دی ہیں. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ پاکستان کے بڑا قریب ہے, وہ پاکستان کے حق میں بیان دے رہا ہے, تو ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر آپ کیسا جو ہے اس کے اوپر ٹرسٹ کر سکتے ہیں؟ یہ وہی ڈونلڈ ٹرمپ ہے جو کل جو ہے ماضی کے اندر انڈیا کے ساتھ بڑا قریبی تھا, وہ ہاتھ سے ہاتھ جوڑ کر نریندر مودی کے ہاتھ پکڑتا تھا, اس کو ہوا کے اندر لہراتا تھا. آج اسی نریندر مودی کے خلاف بول رہا ہے, کل کو یہی ڈونلڈ ٹرمپ نریندر مودی کی گود میں جا کر بیٹھ جائے گا. آپ اس کو جانتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو کہ کس طرح کا آدمی ہے. تو یہ چاہتا ہے کہ جنگیں چھڑے, یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کو بھی ہم دباؤ کے اندر لائیں اور پھر جو معاملہ ہم ان سے کروانا چاہیں ہم اپنی مرضی سے کروائیں. تو اب یہ پاکستان اور انڈیا کے بارڈر پر بھی جناب جنگ چھڑ گئی ہے اور بھارتی جنگی ہتھیاروں کا حملہ ہوا ہے. پاک فضائیہ اس وقت مکمل طور پر ہائی الرٹ کے اوپر جا چکی ہے. پہلے 2 دن پہلے خبر میں نے آپ کو دی تھی کہ انڈین میڈیا نے اور انڈین آرمی نے کہا ہے کہ جو کشمیر کا علاقہ ہے وہاں پر ہم نے پاکستانی ڈرونز گھسے ہیں اور پاکستانی ڈرونز کو ہم نے شوٹ ڈاؤن کیا ہے, ہماری فوج نے ان کو ٹارگٹ کیا, ان کو گرا دیا. یہ انڈیا کی فوج کی جانب سے 2 دن پہلے دعویٰ کیا گیا کشمیر کے اوپر, جب میں نے آپ کو بتایا کہ انڈیا ایک بڑا مس ایڈونچر کی تیاریاں کر رہا ہے اور وہ لگے ہاتھ پاکستان پر حملہ کرنا چاہتا ہے. اب یہ خبر آ رہی ہے کہ انڈین ایئر فورس ہیوی ایئر کرافٹ سرکلنگ نیئر پنجاب بارڈر ایٹ نائٹ. پنجاب کے بارڈر کے قریب رات کو اس وقت جو ہے انڈیا کی فضائیہ کے جو ہیوی ایئر کرافٹ لڑاکا جنگی طیارے ہیں وہ وہاں پر گھوم رہے ہیں, وہ پروازیں کر رہے ہیں. اور یہ نائٹ فلائٹ کا مطلب ہوتا ہے ہائر الرٹ. یہ کوئی جی پی ایس اسپوفنگ نہیں ہوئی, بلکہ یہ نظر آ رہا ہے کہ انڈین فضائیہ جو ہے وہ اپنی خطرناک حد تک موومنٹس کو بڑھا رہی ہے اور وہ پاکستان کی بارڈر کے قریب آ رہے ہیں, لائن آف کنٹرول کے قریب آ رہے ہیں. اور ادھر سے 19 اور 20 کو ان کی فضائیہ نے پاکستان کے بارڈر کے قریب سر کریک سے لے کر سیالکوٹ کے بارڈر تک اپنی جنگی مشقیں بھی کر رہی ہیں, جہاں پر پاکستان نے اپنا ہائی الرٹ جاری کیا ہوا ہے. تو یہ کوئی روٹین کی موومنٹس نہیں ہے, یہ ایک ہائی الرٹنس لیول ہے. اور یا تو یہ بتاتی کہ یہ مس ریڈنگ سگنلز ہیں یا ڈارک اور جو ہیں وہ انکریز ہوا ہے تو اس کی مسٹیکس ہیں, بالکل نہیں. یہ ایک غیر معمولی نقل و حرکت بھارتی فضائیہ کی جانب سے جناب دیکھی گئی ہے, جس کے بعد ٹینشنز مزید بڑھ گئی ہیں اور وہاں پر پاکستان کی فوج اور فضائیہ بھی مکمل طور پر پنجاب کی بارڈر کے اوپر جو ہے وہ ہائی الرٹ ہو گئی ہے. اگلی خبر سنیں, انڈین ایئر فورس یہ ریڈارز کے اوپر جو ہے سگنلز شو ہوئے ہیں کہ انڈین ایئر فورس کا جو IL-78M ایریئر ریفیولنگ ٹینکر اور جو وہ ہریانہ کی ایئر سپیس کے قریب جو دلی کے قریب ہے وہاں پر دیکھا گیا ہے. اور یہ پاکستانی بارڈر کے بالکل قریب ہے, یہ پاکستان کا جو بارڈر فیسنگ سیکٹر ہے وہاں پر یہ ان کے یہ جو ہے وہ ریفیولنگ ٹینکس جو ہیں وہ بھی دیکھے گئے ہیں لائن آف کنٹرول کے اوپر بھارتی فضائیہ کے. اس سے نظر آتا ہے کہ بھارتی فضائیہ بھی ایک بڑے مس ایڈونچر کی تیاری کر رہی ہے. وہ پاکستان کے اوپر پہلے الزام لگا رہی ہے کہ پاکستان کے ڈرونز آئے ہیں, پھر وہ کہتے ہیں کہ جی اس ڈرونز کو لے کر جو ہے وہ ہم نے پاکستان کے ڈرونز کو گرایا ہے. اور پھر اب یہ بھی کہیں گے نا کہ دیکھیں اب اپنے ٹیررسٹ گروپ کو نشانہ بنانا ہے, جس طرح سے پہلے انہوں نے پہلگام کا جو ہے واقعہ رچایا تھا, ڈرامہ رچا کر اور پھر پاکستان پر حملہ کیا تھا. تو بالکل اسی طرز کے اوپر وہی ڈرامہ بھارتی فضائیہ کی جانب سے دوبارہ دہرانے کی جناب کوشش کی جا رہی ہے. اور اب کی بار یہ ڈونلڈ ٹرمپ سے چاہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھارت کی سائڈ لے تاکہ وہ اس سارے معاملات کو بیلنس کر دے, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے مسلسل انڈیا کا موقع کیا جاتا ہے کہ آپ کے 7 طیارے گرائے گئے, آپ کے 8 طیارے پاکستان نے گرا دیے. تو بالکل اسی طرح سے بھارت یہ چاہتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ بھی پاکستان کے خلاف اس طرح کے بیانات دیں تاکہ ہم اس جو ہے وہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ مل جائے, جس کے لیے امریکہ کے باروں بار جو ہے پاؤں بھی پکڑے جا رہے ہیں کہ جناب آپ ہمیں ایک موقع دیں, ہم پاکستان کا کوئی ایک طیارہ گرا دیں, کہیں ایک جگہ کے اوپر حملہ کر دیں, پھر آپ بھی ہمارے ہم پہ اس طرح کے بیانات جو ہے وہ دیے جائے گا. تو یہ صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کو آپ لازمی خنانہ کے بعد پاکستان زندہ باد.